बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन तोहफ़ा रूहानियात, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे बुर्ज हमल की। और बुर्ज हमल के बारे में आपको मालूम है कि इसके सैयारे किस किस मुसीबत से और परेशानी से गुजर रहे हैं। तो जैसे कि हमने गुज़िश्ता हफ़्ते भी बात की थी और आपको बताया था, सैयारा मरीख़ जिसका ताल्लुक वो जदल से है, हिम्मत से है, बहादुरी से है और फ़तह से है, कामयाबी से है। तो ये आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है और इन अय्याम में ये सैयारा 20 मई से और 19 जुलाई के दरमियान में बुर्ज असद में क़याम पज़ीर है। बुर्ज असद इस बुर्ज के लिए कैसी हैसियत रखता है? तो ये इस बुर्ज के लिए तरक्की गाह है और 7 बुर्ज हैं आपके लिए। और ये जब सैयारा 19 दर्जे पर इस बुर्ज में पहुंचता है तो इसे तरक्की मिल जाती है, ये इस भरपूर पावर में आ जाता है। अब जब ये भरपूर पावर में ये सैयारा आएगा तो आपको बहुत सारे फ़ायदे देगा। इस बुर्ज में जब तक ये है, जो कि हमने आपसे पहले ही बताया था कि 20 मई को ये इस बुर्ज में दाखिल हुआ है, जो कि 19 जुलाई तक रहेगा। तो अब इस खास तौर से इस हफ्ते में ये आपको कौन सी 7 कुव्वतें दे रहा है। जब हम उन 7 कुव्वतों में देखते हैं तो हमें पहली जो कुव्वत मिलती है वो 12 जून को मिलती है, सोमवार का दिन होगा ये, और कमर की नजर तसलीस है मरीख के साथ, जो कि 5:35 पर है। 5:35 पर ये नजर तसलीस बहुत अच्छी एक नज़र होती है। ऐसी एनर्जी ज़मीन पर आती है जो कि आपके बुर्ज के हामिल अफराद तेज़ी से उसको कबूल करेंगे। अब इस दौरान में आप कर क्या सकते हैं, फ़ायदे कौन से उठा सकते हैं? तो इस दौरान में आप फ़ायदे उठा सकते हैं कि आप अगर जादू को ख़त्म करने के लिए कोई भी वजीफ़ा करें तो उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। इस हफ्ते, जो कि मैंने आपसे बताया कि 12 जून को जब ये नज़र कायम हो रही है, तो इसका मतलब है 11 जून, 12 जून और 13 जून, ये 3 दिन आपके पास हैं। तो जब आप मैदे के अमराज से शफायाबी के लिए कोई इलाज करना चाहेंगे तो आपको उसमें कामयाबी मिलेगी। जैसा मैंने बताया कि दफ़ा, हसद, जादू, सहर को ख़त्म करने के लिए आप कोई वजीफ़ा करना चाहेंगे तो उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। आप जिन लोगों को डरावने ख्वाब आते हैं, खौफ की कैफियत दिन भर तारी हो जाती है, तो वो भी अगर कोई वजीफ़ा करना चाहें और इन चीज़ों को दूर करने के लिए, या फिर वो लोग लोहे शर्फ़े मरीख़ अगर अपने पास रखें तो उसकी कुव्वत से, उसकी बरकत से भी उनकी को इस मर्ज़ से, इस परेशानी से, इस मुसीबत से निजात मिल जाएगी। अब नगीना शर्फ़े मरीख़ भी अगर रखें तो भी इस परेशानी से उनको निजात मिल जाएगी। सफ़र में जो रुकावटें हैं वो दूर होंगी इन 3 अय्याम में, जो कि 11, 12 और 13 जून मैंने आपसे ज़िक्र किया था। तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे। ये हमारा जो हफ्ता शुरू हो रहा है वो 9 से 16 जून के दरमियान में हो रहा है। तो लेकिन इस हफ्ते में एक मसला ये है कि आप सुलह की तरफ कहीं जाएँ। जिन लोगों से आपकी लड़ाई झगड़ा है, कोई परेशानी चल रही है, कोई इख्तलाफ चल रहा है, तो ये अय्याम आपको फेवर देंगे और बहुत जल्द वहाँ से सुलह हो जाएगी और वो मामला दुरुस्त हो जाएंगे। आप 15 जून को जुमेरात का दिन है और कमर की नजर तरबी है सैयारा मरीख के साथ, जो कि 2:15 पर है। ये एनर्जी अच्छी नहीं आ रही है ज़मीन पर। 15 जून, अब इसके असरात कब पड़ेंगे? 14, 15 और 16। ये 3 अय्याम ऐसे हैं कि जो आपको अच्छे कोई इंडिकेशंस नहीं दे रहे हैं। आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। बिला वजह कोई लड़ाई झगड़ा हो सकता है, बिला वजह कोई परेशानी आ सकती है। अब सैयारा कमर जो है इन अय्याम में जब ये नज़र कायम हो रही है, नहस नज़र है, नज़र तरबी, नेगेटिव एनर्जी ज़मीन पर आएगी। कमर दर सौर है, यानी कि सैयारा कमर अपने शर्फी बुर्ज में है। यहाँ पर कमर को आके शर्फ हासिल हो जाता है। जैसे कि कमर जब अकरब में जाता है तो वो नेगेटिव एनर्जी देता है, वो नहस तरीन हो जाता है। अब ऐसे ही जब ये सैयारा कमर बुर्ज सौर में दाखिल होता है तो अब ये पावर देता है। पावर तो दे रहा है, लेकिन यहाँ पर जब मरीख के साथ ऐसे एंगल पर ये आ रहा है कि जब इसकी पावर ज़ायल हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है। अब वो खुद अपनी कमज़ोरी के साथ आप लोगों को भी कमज़ोर कर रहा है। लिहाजा आपको इन अय्याम में बहुत बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। अब उसमें मोहतात रहने में क्या है कि आपको मैदे के मर्ज़ फिर से हो सकते हैं बेहतियाती, जिनका मैंने बताया था कि पिछले 3 अय्याम में आप उस मर्ज़ को ख़त्म करने के लिए, बुखार को ख़त्म करने के लिए
یا کچھ بھی ڈر خوف ختم کرنے کے لیے وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر ان دنوں میں آپ نے وہ وظیفہ کیا اور اس وقت ادراک کیا، یا معدے کے امراض کو دور کرنے کے لیے، بخار کے لیے، اپنے جسم کی ہیٹ کے لیے، یا جسم کے امراض کو ختم کرنے کے لیے، ان دنوں میں اگر آپ نے احتیاط کی اور کوئی ان کا علاج کیا، تو ان ایام میں آپ بڑے ریلیکس رہیں گے۔ ان ایام میں اگر آپ نے اپنے کسی مخالف یا بھائی یا کسی رشتہ دار سے جو جھگڑے چل رہے تھے ان سے صلح کر لی، تو ان ایام میں آپ بڑا ریلیکس رہیں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ان ایام میں وہ جو بگاڑ تھا تو وہ زیادہ بڑھ جائے گا، اور اتنا زیادہ بڑھ جائے گا کہ آپ ڈپریشن میں جانے کا آپ کو خطرہ ہے۔ تو آپ ان ایام میں صدقہ دیں، اور صدقہ ہم نے جیسا کہ بتایا ہے آپ کو کہ آپ کے برج کا جو صدقہ بنے گا تو وہ صدقہ بنے گا گوشت کا۔ گوشت کی 9 عدد پیس لیں یا کلیجی لیں، رات کو 9 بجے آپ اس کے 9 پیس کریں، یا 9 مرغی کی کلیجی لیں، آپ اس کو اپنے ہاتھ سے رات کو 9 بجے، یہ آپ کہیں پر بھی ڈال دیں۔ 9 پر میں کیوں زور دیتا ہوں؟ 9 پر زور اس لیے دیتا ہوں، مریخ کا قوت والا عدد 9 ہے، آپ کا طاقت والا عدد 9 ہے، تو اس وجہ سے آپ کو میں کہتا ہوں کہ آپ 9 بجے، منگل کا دن ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارے کا دن ہے، تو آپ رات کے وقت وہ روشن ہوتا ہے کیونکہ وہ رات کا سیارہ ہے، تو اس وجہ سے 9 بجے جب آپ صدقہ دیں گے وہ آسمان پر روشن ہوگا، اس پر جو ملائکہ ہوگی تو وہ اللہ سے آپ کے لیے دعا کرے گی کہ اے باری تعالیٰ اس شخص کو اس پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے محفوظ رکھیں۔ تو اللہ تعالیٰ وہ صدقہ قبول فرما کر، جیسے کہ حدیث پاک ہے کہ صدقہ رد بلا ہے، بلیات کو ٹالتا ہے۔ وہ کیسے ٹالتا ہے؟ وہ اسی طریقے سے ٹالتا ہے نا جو ہم طریقے آپ کو بتا رہے ہیں۔ یہ عام طریقے نہیں ہیں، یہ بہت ڈیپتھ میں جا کر بزرگوں سے پھر معلوم کے، مراقبہ سے معلوم کے، تو پتہ چلے ہیں کہ اس طریقے کو، اس صدقہ کو اس طریقے سے، اس نیت کے ساتھ کریں، وہ صدقہ جلدی قبول ہوگا اور جلدی ہمارے معاملات اور حالات بہتر ہو جائیں گے۔ تو یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ آپ اس طریقے سے صدقہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ ریلیکس محسوس کریں گے۔ خاص طور سے وہ بہنیں یا بیٹیاں جن کا رشتہ نہیں ہوتا، جن کے خاوند سے نہیں بنی ہوئی ہے، اور جن کے مردوں سے نہیں بنتی ہے اور بحث و تکرار رہتی ہے ہمیشہ، یا جن بھائیوں کی آپس میں نہیں بنتی، یا ایسے دوست ہیں جن کے آپس میں دوستی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی، تو لازمی بات ہے کہ ٹائم آف برتھ پر ان کے برج کا حاکم سیارہ یعنی مریخ وہ کسی نہ کسی وبال میں تھا، کسی نہ کسی رجت میں تھا، کسی نیگیٹو انرجی میں تھا، تو اس کے اثرات ان پر ساری زندگی پڑتے ہیں۔ تو یہ ایک آپ کو میں نے نقطہ بتایا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ ایسے معاملات ہوتے ہیں تو ان کا مارس یعنی سیارہ مریخ ٹائم آف برتھ پر اچھی کنڈیشن، اچھی پوزیشن میں نہیں ہوتا ہے۔ تو اب اس کو درست کرنے کے لیے 3 حل ہیں۔ پہلا حل تو یہ ہے کہ وہ منگل کے روز صدقہ دیں، باقاعدگی سے صدقہ دیں۔ صدقہ کیا دیں؟ یہی گوشت کا صدقہ دیں۔ دوسرا کیا حل ہے کہ لوہے شرف مریخ وہ رکھیں، اس کی برکت سے تو وہ جو ان کے نیگیٹو انرجی ہے وہ پازیٹیو میں چینج ہو جائے گی۔ اور تیسرا ان کے لیے یہ ہے کہ وہ نگینہ شرف مریخ رکھیں اپنے پاس۔ جب شرف مریخ ہو اور جب مریخ آپ کا یعنی مارس اپنی پاور میں آئے، اس ٹائم میں یہ چیزیں تیار کی جاتی ہیں، پھر جن کو جو اس اثر سے متاثر ہوتے ہیں ان کو وہ رکھنے کے لیے دے دی جاتی ہیں، تو ایسے لوگ پھر اس کی قوت سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور بہتری کی طرف آ جاتے ہیں۔ تو یہ تھا آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا 9 سے 16 مئی کے درمیان میں، جون 2023، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے ہم پھر دوسری نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔ دوسرا برج ثور ہے جس کا حاکم سیارہ زہرہ۔ السلام علیکم دوستو، برج ثور کے بارے میں جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ ہے، اور زہرہ کہاں پر ہے؟ زہرہ در اسملہ میں ہے، جو کہ 5 جون کو اس برج میں داخل ہوا اور 9 اکتوبر تک یہاں پر رہے گا۔ اب یہ برج اس کے لیے ہبوتی برج ہے، تو برج ثور والوں کے لیے ایک پریشان کن بات ہے۔ اب یہاں پر یہ برج کس سیارے سے اس ماہ یعنی 9 سے 16 جون کے دوران میں کون کون سی ساتھ اور کون سی نحس یعنی پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی دے رہا ہے، یا
हमारे साथ क्या कर रहा है बुर्ज सौर के हामिल अफराद के लिए, वो एक नज़र हम देखते हैं। तो हम जब देखते हैं, एक नज़र दौड़ाते हैं, तो कमर दर हमल है और 12 जून को ये सैयारा कमर बुर्ज हमल में रहते हुए सैयारा ज़ोहरा के साथ नज़र तस्लीस कायम कर रहा है, जो कि एक 7 कुव्वत है। 4:40 पर ये नज़र कायम कर रहा है। अब इस वक्त में आपको महबूब से कुछ खदशात तो होंगे और महबूब से वफा भी मिलेगी। ये ऐसे मिले जुले रुझान हैं कि जिसमें आपको बैक वक्त खुशी का एहसास भी होगा और गमी का एहसास भी होगा। तो आपको चाहिए कि इस वक्त में अपने मिजाज में नरमी लेकर आए, और इन अय्याम में ये होगा कि जिसके असरात होंगे 11, 12 और 13 जून को, कि आप में मोहब्बत का अंसर गालिब रहेगा, आपके मिजाज में नरमी रहेगी, आपकी गुफ्तगू शाइस्ता हो जाएगी, आप में एक रोमानवी माहौल होगा, तबीयत में रोमान पैदा हो जाएगा। आप चाहेंगे हर एक से मोहब्बत से प्यार से बोलें। तो ऐसा इन अय्याम में होगा। तो इस को आप इतना नरम भी ना रखें कि इतनी गुफ्तगू में नरमी भी ना लेकर आएँ कि लोग आपको मीठा समझकर और पी जाएं। थोड़ा सा उसमें आपको एहतियात बरतनी होगी और किसी अच्छे और बुरे की आपको पहचान रखनी होगी, तो आप इन मामलों से बेहतर तौर पर और अच्छी तरीके से गुजर सकेंगे। और इसके बाद कमर दर सौर जब होगा, यानी वो कमर का शर्फी बुर्ज है, और 14 जून को तो ये बुध का दिन होगा, और ये सैयारा ज़ोहरा के साथ कमर की नज़र तरबी कायम हो रही है, जो कि 2:07 पर है। अब ये जो नज़र तरबी होती है ना, ये नहस तरीन नज़र होती है, यानी इस टाइम में नेगेटिव एनर्जी आसमान से ज़मीन की तरफ आती है, और इसका वक्त जो बनेगा हमारा 13, 14 और 15 जून है। ये हफ्ता 9 से 16 जून के दरमियान में है, लेकिन इस हफ्ते के जो आखिरी 3 दिन हैं तो वो ज़रा अच्छे नहीं हैं। आपको इस दौरान में बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। इस दौरान में करना ये होगा कि सफ़र में रुकावट आपके आ सकती है, और इन अय्याम में अगर किसी गर्ज से भी जो सफ़र कर रहे हैं वो सफ़र ना करें तो आपकी फेवर में जाएगी ये बात। आप किसी नुकसान से बच सकते हैं। चोरी का खदशा है, हादसे का खदशा है, खुदा ना खास्ता। तो आप इस दौरान में सफ़र ना करें तो आपकी ज़ात के लिए अच्छा है। कहीं से आपको धोखा मिल सकता है। आप मोहतात रहकर सारे ही काम करें तो आपके लिए अच्छा होगा। किसी कीमती शय की चोरी का भी अंदेशा है या गुम हो जाने का अंदेशा है, तो आपको ख़वातीन ख़ास तौर से इस वर्ष से जो ताल्लुक़ रखती हैं तो वो ज़ेवरात को बहुत ध्यान से रखें, बहुत संभाल कर रखें, लॉकर में रखें। और इसी तरीके से जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, प्रॉपर्टी के हैं या कोई भी अहम डॉक्यूमेंट्स हैं, या तलबा के लिए तालीमी असनाद हैं, या कोई ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि उनकी ज़िंदगी का कैरियर जिन पर है, तो वो इन डॉक्यूमेंट्स को बड़े एहतियात से रखें, वरना आपको बाद में बहुत ज़्यादा परेशानी का खदशा है। अब इस हफ्ते के हम जब मजमूई हालात देखते हैं इन सैयारों की रोशनी में, तो पता ये चलता है कि आप किसी नए माहौल में जाना चाह रहे हैं, यानी कि आपको एक नया माहौल मिलेगा, नए लोग मिलेंगे, नए दोस्त मिलेंगे, तो आप वो उस माहौल के मुताबिक अपने आप को ढाल लें। जब आप अपने आप को उस माहौल के मुताबिक ढालेंगे तो आप में बहुत सारी चेंजेस आएंगी, और नए लोग, नए चेहरे, नए रवैये मिलेंगे। तो आप अपने काम को जारी रखें, उन लोगों में घुल मिल जाएं, और उसमें आपको बहुत सारे ऐसे नए तजर्बे भी मिलेंगे और नई बातें मिलेंगी, नई सोच मिलेगी जो कि आप पहले नहीं जिस सोच के हामिल थे। और कुछ ऐसे आपको एक्सपीरियंस होगा कि जो आपकी ज़िंदगी के लिए नया एक्सपीरियंस होगा। आप अपने माली हैसियत को देखते हुए आप किसी की मदद भी कर सकते हैं इस हफ्ते में, मगर ये देखें कि अपने ऊपर ज़्यादा बोझ ना डालें। और आप ये देखें कि जब आप उन लोगों से मिल रहे हैं या किसी की माली मदद कर रहे हैं, तो आप अपनी ज़ात को भी सामने रखें कि कहीं पर आपकी ज़ात पर कोई उंगली ना उठे, आपके अना पर कोई उंगली ना उठे, आपकी शोहरत को कोई नुकसान ना पहुंचाए। जब आप इन चीज़ों को देखकर इस तरह का ही करेंगे जैसे कि हमने बताया है, तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। और आप इस हफ्ते के जो आखिरी दिन हैं जिनको हमने एहतियात से गुजारने का कहा है, तो आप उनमें उस नुकसान से बच जाएंगे जो कि अंदेशा हमने पहले जाहिर किया है। आपके हफ्ते के पहले जो 3 दिन हैं वो तो बहुत अच्छे जा रहे हैं।
آپ کے کاروباری حالات بھی بہتر ہو جائیں گے، آپ کو مالی معاونت بھی کہیں سے حاصل ہوگی، آپ کو انکم کے ذریعے بھی کہیں سے مل جائیں گے، یا آپ کی انکم اچھی ہو جائے گی، آپ سیونگ کر سکیں گے، اور جو پہلے سیونگ کیا اس کو آپ کسی اچھی جگہ پر انویسٹ کریں تو آپ کو اس سے فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ لیکن خیال رہے، پھر ہم بار بار کہتے ہیں کہ محتاط رہ کر آپ اس ہفتے صدقہ ضرور دیں اپنا۔ آپ کے صدقے میں ریگولر آپ کا تو بنتا ہے کہ سوجی، شکر اور آٹا، شکر سے مراد چینی بھی ہے، سوجی، چینی اور آٹا، یہ آپ یہ کریں گے کہ ہم وزن لے لیں گے، 1.25 پاؤ لے لیں گے یا 1 کلو لے لیں گے، ان کو اپنے ہاتھ سے مکس کریں گے۔ مکس کرنے کے بعد اس کے آپ 6 پیکٹ بنا لیں، 6 پیکٹ بنا کر، اور جب بھی جمعے کا دن آئے، دن کو 1:30 سے 2 بجے یا رات کو 9 سے 9:30 کے درمیان میں، گرمی ہے تو آپ 9 سے 9:30 کا وقت رکھیں، تو آپ کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں۔ اب اس میں فائدہ کیا ہوگا کہ جو آپ کے برج حاکم سیارہ ہے نا زہرہ، یہ اس کی ساتیں ہیں اس وقت میں، وہ ساتیں 12 ساتیں ہوتی ہیں نا، 12 دن کی 12 رات کی ہوتی ہے، تو دن کی سات جو اس کی آئے گی وہ 1:30 سے 2 کے درمیان آپ کو وقت ملے گا، جس میں آپ وہ اگر صدقہ دے دیں گے تو آپ کے اس سیارے کی جو نحوست ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ٹال دے گا، جو اس کی وجہ سے پریشانیاں آ رہی ہیں یا آئیں گی، آپ کی عزت پر حرف آنا ہے، یا آپ کی شہرت میں کمی ہونا ہے، یا لڑائی جھگڑے پیدا ہونے ہیں، یا کوئی کسی بھی قسم کے اختلاف ہونے ہیں، یا چوری کا اندیشہ ہے، یا جو خدشات ہم نے بتائے ہیں، تو اس صدقے کی برکت سے وہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اب یہ ساتھ دوبارہ سے ہمیں رات کے وقت میں ملتی ہے، رات کا وقت وہ 9 سے 9:30 کے درمیان میں، جمعے کا دن ہے، تو آپ پہلے سے ہی چیزیں لے لیں۔ اب اس میں سے جو ہم نے بتایا 1 کلو لے لیں یا 1.25 پاؤ لے لیں ہر شے، اور اسے مکس کریں، اس کے 6 پیکٹ بنائیں، اور 1 پیکٹ آپ ان جگہ پر ڈال دیں جہاں پر کیڑے مکوڑے ہوں، حشرات الارض ہوں، اور دعا کریں کہ باری تعالیٰ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ صدقہ رد بلا ہے، تو یہ صدقہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مجھ پر آنے والی ہر مصیبت اور ہر پریشانی اور ہر ناگہانی آفت سے مجھے میرے اہل خانہ کو نجات دے اور اپنے حفظ و امان میں رکھ دے۔ اب اس کی برکت سے یہ ہوگا کہ وہ جو پریشانی آنی ہے، وہ جو مصیبت آنی ہے، اس صدقے کی برکت سے وہ ٹل جائے گی، آپ پر اس کے اثرات بہت کم پڑیں گے۔ اور خواتین اس ہفتے میں ہلکے نیلے رنگ کا استعمال کریں گی، لیکن آپ ایک خاص خیال یہ رکھیں گی خواتین کہ سرخ اور میرون رنگ کا آخری 3 ایام میں استعمال نہیں کریں گی۔ آپ کے بیسک جو ہے زمین، آپ کے جو ڈریس ہے وہ اس کلر کی نہ ہو، میرون، سرخ اور کلیجی کلر میں، ڈارک شیڈ میں، لائٹ شیڈ یوز کریں۔ تو آپ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو مارس کے ساتھ آپ کی نحس نظر بن رہی ہے آپ کے سیارہ کی، تو وہ پھر اس کے نیگیٹو انرجی یہ کلر بہت تیزی سے قبول کرتے ہیں، جب یہ کلر نہیں پہنیں گے تو وہ نیگیٹو انرجی قبول نہیں کرے گی۔ سیم اس طریقے سے کہ جب گرہن ہوتا ہے یا سورج کے وقت میں دوسری مثال دیتا ہوں، سورج کے وقت میں جب سورج فل آسمان پر چمک رہا ہوتا ہے تو میگنیفائر اٹھاتے ہیں، ہم اس کو فوکس کرتے ہیں، نیچے بلیک کلر کا کوئی کپڑا یا کاغذ رکھتے ہیں تو اس میں آگ لگ جاتی ہے، فوکس کرنے کے بعد آگ نہیں تھی تو آگ کہاں سے آ گئی؟ کیونکہ اس وقت میں اس نے انرجی لی اور پاور کے ساتھ نیچے اس کا اثر دکھایا۔ سیم اسی طریقے سے جو ریڈ ہے، میرون ہے، یہ 2 کلر ایسے ہیں، اور یہ جو میں نے آپ سے بتایا ہے سرخ کلر، کہ یہ نیگیٹو انرجی ان 3 ایام میں زیادہ تیزی سے اپنے اندر جذب کریں گے، تو آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مصیبت، پریشانی یا کم سے کم معدے کے امراض پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے ہم پھر دوسری ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔